अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की इस वीडियो में मैं आपको सलाम के कुछ फवाइद बताऊंगी कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजने की फजीलत में क्या शामिल है। हजरत सहल बिन साद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक शख्स हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और गुर्बत और फाके की शिकायत की। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, जब अपने घर जाया करो तो कोई अंदर हो या ना हो, सलाम कह लिया करो, फिर हम पर सलाम भेजा करो और एक मर्तबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद मुकम्मल पढ़ लिया करो। बास अहादीस में यह भी ऐड किया गया है कि साथ में दुरूद शरीफ पढ़ा करें। उन साहब ने ऐसा ही किया। अल्लाह ताला ने उन पर रिज़्क़ की बारिश कर दी, यहां तक कि उन्होंने अपने पड़ोसियों और रिश्तेदारों को भी बहुत कुछ दिया। इसको अबू मुस्लिम मदीनी ने भी रिवायत किया है। इसी तरह फरिश्ते हम जो भी सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भेजते हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारे नाम के साथ पहुंचाते हैं। हजरत इब्न मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के चलने फिरने वाले फरिश्ते हैं जो मेरी उम्मत का सलाम मुझ तक पहुंचाते हैं। इसी तरह हजरत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से जब भी कोई शख्स आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद या सलाम भेजता है, उन्हें पहुंचता है कि फलां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ भेज रहा है, यानी आपका सलाम आपके नाम के साथ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया जाता है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई शख्स मुझ पर सलाम भेजता है, अल्लाह ताला मेरी रूह को मेरी तरफ लौटा देता है, यहां तक कि मैं सलाम का जवाब देता हूं। अब देखें, सुभान अल्लाह, कितनी खूबसूरत बात है कि आप कहा हम और हमारी क्या हैसियत है कि हम एक मर्तबा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर सलाम भेजते हैं और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें उस सलाम का जवाब देते हैं। जस्ट तसव्वुर करें इस बात को, तो कहाँ हम और कहाँ हम पर इतनी नजरें करम। इसी तरह एक हदीस शरीफ में ये है, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जिस रात मुझे माबूस किया गया, मैं जिस दरख्त और पत्थर के पास से गुजरा उसने यही कहा, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और एक हदीस में है, मैं मक्का में उस पत्थर को जानता हूं जो बासत से कबल मुझ पर सलाम भेजता था। एक रिवायत में ये अल्फाज हैं, बेशक मक्का में एक पत्थर है जो मेरी बासत की रातों को मुझे सलाम करता था, मेरा जब भी उस पर गुजर होता है उसको पहचान लेता हूं। इब्ने हिजर कहते हैं कि वो पत्थर हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा के घर की तरफ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुजरगाह पर वाक़या था। एक और हदीस शरीफ में है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुजू करने का तरीका बताया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू किया, फिर 2 रकत नमाज पढ़ी, फिर घर लौटे तो जिस पत्थर या ढेले के पास से गुजरते वही सलाम अर्ज करता था। इसी तरह नमाज में जो हम सलाम कहते हैं, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, इसको बाज़ मशाइख कहते हैं कि जब आप ये नमाज में सलाम कहने लगे तो तसव्वुर करें कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आप सलाम पेश कर रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें उस सलाम का जवाब दे रहे हैं। हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद गिरामी है, 3 चीजों में खास सुनने की ताकत रखी गई है। जन्नत जन्नतियों की बात सुनती है, जहन्नम जहन्नमियों की, और मेरे सराहने मुकर्रर फरिश्ता। बस मेरी उम्मत का कोई शख्स जब ये कहता है कि इलाही मैं तुझसे जन्नत मांगता हूं, तो जन्नत कहती है, इलाही इसको मेरे अंदर सुकूनत अता फरमा। और जब मेरी उम्मत का कोई शख्स ये कहता है, इलाही मुझे आग से बचाना, तो दोज़ख की आग भी कहती है, इलाही इसको मुझसे बचाना। और जब मेरा कोई उम्मती मुझ पर सलाम भेजता है तो मेरे सरहाने पर मौजूद फरिश्ता कहता है, या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये फलां शख्स है जो सलाम अर्ज करता है, बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इसको जवाब से नवाजें। हजरत अबू तलहा रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो खुशी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे अक़दस पर नुमाया थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी अभी मेरे पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए थे, उन्होंने कहा,
اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ اس پر راضی نہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بھی امتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 1 مرتبہ درود بھیجے میں اس پر 10 مرتبہ درود بھیجوں گا، اور جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر 1 مرتبہ سلام بھیجے میں اس پر 10 مرتبہ سلام بھیجوں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا قول ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر 1 مرتبہ سلام بھیجنا گردنیں آزاد کرانے سے بہتر ہے، یعنی غلام آزاد کرانے سے بہتر ہے۔ علامہ ابن حجر نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے قول کو نقل کیا ہے، 1 مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیجنے کے بدلے اللہ تعالیٰ نمازی پر 10 مرتبہ سلام بھیجتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا ایک سلام کروڑوں جنتوں سے افضل ہے۔ سو تمہیں اس احسان عظیم پر مبارک ہو، کیسا کرم ہے، سبحان اللہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص کو چھینک آئی، وہ آدمی الحمدللہ رب العالمین کہہ کر چپ ہو گیا۔ اس پر حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام بھیج کر تکمیل کیوں نہ کر دی، یعنی جب آپ کو چھینک آئے اور آپ الحمدللہ پڑھیں تو اس کے بعد سلام بھی پیش کریں۔ اب بات یہ آتی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اگر ہمیں سلام پیش کرنا ہے تو کیسے کریں۔ ایک تو آپ کو نماز میں سکھا دیا گیا کہ جہاں پہ آپ کہتے ہیں السلام علیکم ایھا النبی رحمۃ اللہ وبرکاتہ، ایک وہ ہو گیا۔ اس کے علاوہ صلاۃ و سلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ہو گیا۔ اس کے علاوہ بہت سارے ایسے درود شریف کے صیغے ہیں کہ جن میں سلام آلریڈی شامل ہوتا ہے، جیسے ایک بہت ہی مشہور درود شریف ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وبارک وسلم علیہ۔ اب اس درود شریف میں صلاۃ بھی آ گیا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کا ذکر بھی آ گیا، اور ساتھ میں سلام اور برکت کا ذکر بھی آ گیا۔ بہت سے لوگ ایسے بھی کرتے ہیں کہ جیسے اگر درود ابراہیمی پڑھتے ہیں یا درود خضری پڑھتے ہیں یا کوئی ایسا درود شریف پڑھتے ہیں کہ جس میں سلام مینشن نہیں ہوتا، تو وہ صبح شام یا دن میں 24 گھنٹوں میں کسی بھی ایک وقت سلام کی الگ سے تسبیح پڑھ لیتے ہیں۔ تو یہ کچھ سلام سے ریلیٹڈ احادیث شریف تھیں، فوائد تھے۔ اس سے بڑا اور کیا ہم پہ کرم ہوگا کہ ہم جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام پیش کریں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اس سلام کا جواب دیں۔ بہت سارا درود شریف پڑھیں، انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ اب جو بھی جمعرات آیا کرے تو اس پہ آپ لوگوں کی انکریجمنٹ کے لیے میں پوسٹ کیا کروں گی کہ میں نے جمعرات کی رات سے لے کر، یعنی بدھ کو مغرب کے وقت سے لے کر جمعے کی مغرب تک میں نے کتنا درود شریف پڑھا ہے، اور میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گی کہ آپ لوگ بھی شیئر کریں تاکہ بہت سارے لوگوں کو انکریجمنٹ ملے۔ اس میں دکھاوے کا عنصر بالکل نہیں ہے۔ میں نے ابھی جو لاسٹ ٹائم پوسٹ کیا تھا اس میں میں نے بتایا تھا کہ میں نے درود ابراہیمی پڑھا، اینڈ آئی تھنک میں نے شاید 6000 کے قریب درود ابراہیمی پڑھا تھا۔ تو کچھ سوال تھے کہ آپ نے کیسے اتنا درود شریف پڑھ لیا، ہم سے اتنا نہیں پڑھا جاتا۔ تو میں پہلے بھی اس بات کا ذکر کر چکی ہوں کہ درود ابراہیمی ایک واحد درود شریف ہے جو میں پڑھتی ہوں، اور میں سلام کی تسبیح الگ سے پڑھتی ہوں۔ مزید یہ کہ درود ابراہیمی پڑھتے ہوئے مجھے کم از کم 8 سال ہو چکے ہیں، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ جس طرح میں اپنے پاس ریمائنڈرز لگا کے رکھتی ہوں، کبھی موبائل کے اوپر، کبھی گھر میں، کہ اگر میں کوئی کام کاج کر رہی ہوں، لیٹس اسیوم لیپ ٹاپ پہ ہوں یا کچن میں ہوں، تو میں ساتھ ساتھ درود ابراہیمی پڑھتی جاؤں، لیکن پھر میں اس کو زیادہ تر کاؤنٹ نہیں کرتی۔ لیکن جب کام کرتے ہوئے میں درود ابراہیمی پڑھ رہی ہوتی ہوں تو اس سے مجھے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ درود ابراہیمی میری زبان پر رواں ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ روانی اس حد تک آ جاتی ہے کہ جب میں بیٹھ کر فوکس کر کے، یعنی آپ کے دل و دماغ توجہ سب درود شریف پڑھنے پر ہو، کوئی آپ کے ارد گرد ڈسٹریکشن نہ ہو، تو پھر آپ روانی کے ساتھ درود ابراہیمی کو پڑھ سکتے ہیں۔ تو بہرحال ضرور درود شریف کے ساتھ آپ سلام کی تسبیح پڑھیں، یا اگر آپ ایسا درود شریف پڑھتے ہیں جس میں سلام آلریڈی شامل ہے تو یہ اور بھی اچھی بات ہو گئی۔ خود بھی بہت سارا درود شریف پڑھیں، دوسرے لوگوں کو بھی درود شریف پڑھنے کی تلقین کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے جو بھی درود شریف پڑھا جائے گا اس کا ثواب
आपके लिए भी लिखा जाएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुरूद शरीफ पढ़ें, दुरूद शरीफ लिखें, दुरूद शरीफ पढ़वाएं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।